शांता बाई और सुभद्रा बाई नाम की 2 औरतें आपकी खिदमत में आईं। जैसे ही दोनों बाबा के करीब पहुंची तो आपने उनके बगैर बताए उनकी दिल की ख्वाहिश जान ली और 2 लड्डू निकाले और दोनों लड्डू में से थोड़ा चख कर दोनों को एक एक लड्डू दिया और दुआ की। शांता बाई ने अपने लड्डू खा लिए मगर सुभद्रा बाई ने लड्डू नहीं खाया और उसे रेत के नीचे रख दिया क्योंकि वो बाबा का झूठा था। आपकी दुआ से शांता बाई को हमल रहा और 9 महीने बाद बेटा पैदा हुआ। 2 महीने बाद वो अपने बेटे को लेकर आई और बाबा के कदमों में रखा। यह देखकर सुभद्रा बाई रोने लगी और कहने लगी कि बाबा मेरा बच्चा कहाँ है। आपने रेत की तरफ इशारा किया और फरमाया कि उस रेत के नीचे तलाश करो। सुभद्रा बाई को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने माफी मांगी, आपको रहम आया और दुआ की तो दूसरे साल अल्लाह के फजल से सुभद्रा बाई को भी बेटा पैदा हुआ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज फिर हम हाजिर खिदमत हैं एक नई वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में हम हज़रत बाबा सैयद ताजुद्दीन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैहि ताला के बारे में बात करेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए वीडियो को पूरा लाज़मन देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप रहमतुल्लाह अलैहि ताला के अलक़ाब मुबारक ताजुल औलिया शहंशाह हफ्ताए अक़लीम। आपकी विलादत 15 रजब 1277 हिजरी 27 जनवरी 1861 AD को जुम्मेरात को नागपुर के करीब कामठी में हुई। आपके वालिद का नाम सैयद मौलाना बदरुद्दीन बिन सैयद हैदर शाह और वालिदा का नाम सैयदा मरियम बीबी बिनते शेख सैयद मीरान हैं। आप हुसैनी सादात हैं और हज़रत इमाम सैयद हसन अल-अस्कारी रहमतुल्लाह अलैहि ताला की नस्ल से हैं और हज़रत ख्वाजा सैयद बहाउद्दीन मोहम्मद नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैहि ताला की नस्ल से हैं। आपके परदादा मक्का मुकर्रमा से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे और चेन्नई मद्रास में मुकीम हुए थे। 1 साल की उम्र में आपके वालिद का और 9 साल की उम्र में आपकी वालिदा का इंतकाल हुआ। इसके बाद आपके नाना और मामू अब्दुल रहमान ने आपकी परवरिश की। आपने कामठी के मदरसे में तालीम हासिल की। एक मरतबा आपकी मुलाकात हज़रत अब्दुल्ला शाह कादरी नागपुर रहमतुल्लाह अलैहि ताला से हुई। उन्होंने आपको एक खुश्क मेवा ड्राई फ्रूट दिया और फरमाया कि कम खाओ, कम सो, कम बोलो, कसरत से तिलावत कुरान करो। उस मेवे को खाते ही आप पर वज्द तारी हुआ। इसके बाद आप अक्सर वज्द में खो जाते। 18 साल की उम्र में सैलाब में आपके मामू का मकान तबाह हो गया, इसलिए आप अपने मामू के साथ काम की तलाश करने लगे। 21 साल की उम्र में 1298 हिजरी 1881 AD में नागपुर आर्मी रेजिमेंट में शामिल हुए। फौज के साथ आप जब सागर गए तो वहाँ पूरी रात हज़रत दाऊद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैहि ताला की सोबत में गुजारने लगे। आखिर में आपने फौज से इस्तीफ़ा दे दिया और आलम मजदूबियत में सागर की गलियों में घूमने लगे। आपकी नानी साहिबा को पता चला तो वो आपको कामठी ले गईं। आप गली में निकलते तो बच्चे आप पर पत्थर फेंकते मगर आप इससे बेपरवाह होते। एक मरतबा घूमते घूमते आप नागपुर चले गए। एक अंग्रेज औरत ने फरियाद की तो फौज का अफसर ने आपको गिरफ्तार कर लिया और मजिस्ट्रेट के हुक्म से आपको 2 सफर 1310 हिजरी 26 अगस्त 1892 AD को पागल खाने में लाया गया। दूसरे दिन एक सिपाही ने आपको कामठी की गलियों में घूमते हुए देखा। उसने ये बात अफसर को बताई तो वो फौरन घोड़े पर सवार होकर तेजी से नागपुर गया। जब वो पागल खाने में पहुंचा तो उसने देखा कि बाबा एक दरख्त के नीचे जलवा फरमा हैं और मुस्कुरा रहे हैं। उसने वहां के डॉक्टर से बात की तो डॉक्टर उसको उस कोठरी की तरफ ले गया जहां बाबा को सलाखों के पीछे बंद किया गया था। वहां पहुंचकर देखा तो बाबा कोठरी के अंदर हैं और मुस्कुरा रहे हैं। अफसर को देखकर आपने फरमाया, तुम अपना काम कर रहे हो और मैं अपना काम। ये सुनकर वो अफसर इतना मुतासिर हुआ कि वो हर इतवार को अपने परिवार के साथ बाबा की जियारत के लिए आने लगा। एक मरतबा आप लोहे के बर्तन में मिट्टी भरकर उसे सर पर रख कर जा रहे थे। पागल खाने के अफसरों ने देखा तो हैरत में पड़ गए कि मिट्टी से भरा हुआ बर्तन आपके सर से थोड़ा ऊंचा हवा में आपके साथ चल रहा है। फिर पागल खाने के डॉक्टरों ने आपको पागल खाने के अहाते में लोगों से मिलने की इजाजत दी। इसके बाद बेशुमार लोग आपसे मिलने आने लगे। 14 साल तक पागल खाने में क़याम के दौरान आप लोगों को फैज़ अता फरमाते रहे और आपकी दुआ से बहुत सारे लोगों को बीमारी से शिफा और तंदुरुस्ती मिली और बे औलादों को औलाद मिली।
ایک مرتبہ ایک پاگل خانے سے بھاگ گیا۔ ڈاکٹر عبد المجید بہت فکر مند ہوئے۔ آپ نے فرمایا فکر مت کرو، وہ جلدی واپس آ جائے گا۔ دوسرے دن وہ پاگل واپس آ گیا۔ جب اس سے واپس آنے کی وجہ پوچھی گئی تو اس نے بتایا کہ جب میں اپنے گھر پہنچا تو بابا تاج الدین وہاں ملے اور مجھے 2 تماچے مارے اور فوراً واپس جانے کے لیے فرمایا، اس لیے میں واپس آیا۔ یہ سن کر ڈاکٹر عبد المجید آپ کے مرید و معتقد ہو گئے تھے۔ ناگپور کے مہاراجہ رگولی راؤ بھونسلے بھی آپ کے معتقد ہو گئے تھے۔ 6 جمادی الثانی 1326 ہجری 9 جولائی 1908 AD کو صبح کو 3 بجے آپ مہاراجہ کے خواب میں تشریف لائے اور لال محل کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ اب میں یہاں رہنا چاہتا ہوں۔ مہاراجہ نے فوراً گورنر کو آپ کو رہا کرنے کے لیے درخواست بھیجی اور 2000 روپے کی ضمانت پر 14 شعبان 1326 ہجری 21 سپٹمبر 1908 AD کو آپ کو پاگل خانے سے لال محل میں لایا گیا۔ 1339 ہجری 1920 AD میں آپ ناگپور لال محل میں واپس آئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے چند کرامات۔ ایک مرتبہ آپ کنہان ندی کے کنارے ریت پر لیٹے ہوئے تھے۔ شانتا بائی اور سبھادرا بائی نام کی 2 عورتیں آپ کی خدمت میں آئیں۔ جیسے ہی دونوں بابا کے قریب پہنچی تو آپ نے ان کے بغیر بتائے ان کی دل کی خواہش جان لی اور 2 لڈو نکالے اور دونوں لڈو میں سے تھوڑا چکھ کر دونوں کو ایک ایک لڈو دیا اور دعا کی۔ شانتا بائی نے اپنے لڈو کھا لیے مگر سبھادرا بائی نے لڈو نہیں کھایا اور اسے ریت کے نیچے رکھ دیا کیونکہ وہ بابا کا جھوٹا تھا۔ آپ کی دعا سے شانتا بائی کو حمل رہا اور 9 مہینے بعد بیٹا پیدا ہوا۔ 2 مہینے بعد وہ اپنے بیٹے کو لے کر آئی اور بابا کے قدموں میں رکھا۔ یہ دیکھ کر سبھادرا بائی رونے لگی اور کہنے لگی کہ بابا میرا بچہ کہاں ہے؟ آپ نے ریت کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ اس ریت کے نیچے تلاش کرو۔ سبھادرا بائی کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، اس نے معافی مانگی، آپ کو رحم آیا اور دعا کی تو دوسرے سال اللہ کے فضل سے سبھادرا بائی کو بھی بیٹا پیدا ہوا۔ ایک مرتبہ آپ بازار سے گزر رہے تھے، ایک سونار کی دکان پر ٹھہرے اور فرمایا کہ اپنے مکان کو خالی کر دو۔ وہ سونار آپ سے عقیدت رکھنے والے میں سے تھا۔ اس نے آپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے بال بچوں کو لے کر اس مکان کو خالی کر دیا۔ جب رات ہوئی تو اس مکان کو اچانک آگ لگ گئی۔ یہ دیکھ کر لوگوں کو حضرت کے فرمان کی وجہ سمجھ میں آئی۔ ایک مرتبہ ڈاکٹر عبد المجید نے ایک جلسے میں شرکت کے لیے ممبئی جانے کا ارادہ کیا اور حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اجازت چاہی۔ آپ نے فرمایا کہ مت جاؤ، راستہ تمہارے لیے خطرناک ہے۔ جب ڈاکٹر صاحب نے زیادہ اصرار کیا تو آپ نے درخت کے پتے توڑ کر فرمایا کہ اس کو ساتھ لے کر جاؤ۔ ڈاکٹر صاحب ممبئی کے لیے روانہ ہوئے۔ راستے میں کسی ضرورت کی وجہ سے بھوساول ریلوے اسٹیشن پر اترے۔ وہ ریلوے لائن پار کر رہے تھے کہ اچانک ایک ٹرین کا انجن ان کے بالکل قریب آ گیا اور گھبراہٹ میں وہ ریلوے لائن پر گر پڑے۔ حالانکہ انجن پوری رفتار سے آ رہا تھا لیکن جیسے ہی ان کے نزدیک آیا تو رک گیا۔ ریلوے کے ملازمین نے ان کو لائن سے اٹھایا اور کہا کہ کیا آپ کوئی عامل ہیں؟ انجن خود بخود کیسے رک گیا؟ یہ سن کر ڈاکٹر صاحب نے لوگوں کو پورا واقعہ بتایا کہ کیسے بابا نے ان کی حفاظت کی۔ آپ حضرت داؤد چشتی رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے مرید اور خلیفہ ہیں۔ آپ کو حضرت عبداللہ شاہ قادری ناگپوری رحمت اللہ علیہ سالہ سے بھی فیض حاصل ہے۔ محرم 1344 ہجری اگست 1925 AD میں آپ بیمار ہوئے۔ مہاراجہ رگھوجی راؤ نے ڈاکٹر سے آپ کا علاج کرانے کے لیے کہا مگر آپ نے انکار کر دیا۔ لوگ آپ کی زیارت کے لیے آتے رہے۔ پیر کے روز وصال سے پہلے آپ نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور مسکرا کر لوگوں کو دیکھا اور پھر بستر پر لیٹ گئے۔ آپ کا وصال 26 محرم 1344 ہجری 27 اگست 1925 AD کو پیر کے روز ہوا۔ آپ کا مزار تاج باغ ناگپور مہاراشٹر میں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور حضرت بابا سید تاج الدین محمد رحمت اللہ علیہ تعالیٰ اور تمام اولیاء اللہ اور اہل بیت کے وسیلے سے سب کو مکمل عشق رسول عطا فرمائے اور سب کے ایمان کی حفاظت عطا فرمائے اور سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور سب کی نیک جائز مرادوں کو پوری عطا فرمائے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔